सलवात भेजिए मोहम्मद। कुरान ने आवाज दी, किसी के पास हक की शिफात नहीं, हक की शिफात मखसूस है खुदा के लिए, ये है आम। कुरान की आयत है, जिसने पेश किया उसने गलत नहीं कहा, आयत कुरान की है। कुरान ये कह रहा है कि किसी के पास हक की शिफात नहीं, अश्शिफातु लिल्लाहि जमीआ, शिफात के सारे हुकूक अल्लाह के नजदीक है, ये आम ऐलान है। लेकिन क्योंकि खास का ऐलान कर चुका है, इल्ला लिमन इर्तज़ा, इल्ला लिमन अज़िन लहू, इल्ला बिइज़्निही, तो अब इस आम को उस खास के साथ जोड़ करके दलालत समझी जाएगी कि जो ऐलान कर हक के शिफात किसी के पास नहीं, मखसूस अल्लाह से है। लेकिन वो लोग हैं शामिल कि जिसको खुद अल्लाह ने इजाजत दी, जिससे खुद अल्लाह राजी है, कि जो अल्लाह से लिए हुए है सर्टिफिकेट। सलवात एक और सलवात दीजिए। आम खास है। मेरे अजीज दोस्तों, इस बात न ये भी कह सकता था हक के शिफात फुला के पास, फुला के पास, फुला के पास, ना, किसी के पास हक के शिफात नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, ये भी कहा है अलबत्ता, लेकिन पहले कह दिया वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद कुछ भी नहीं सिवाय रसूल के। ये भी कह सकता था मैंने मोहम्मद को रहमत बना करके भेजा है, लेकिन ये नहीं कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने तुमको नहीं भेजा मगर रहमत बना करके। तो कुछ तो नजाकत, लताफत, बलागत पाई जा रही है इस बात और नब के संगम में। अक्सर बात भेजिए हमार सल्ला का मैंने नहीं भेजा, तो क्यों भेजा? नहीं भेजने का इनकार नहीं है, किस लिए भेजा ये बताना था। इस्तिस्ना के बाद जो बात आ रही है ये मकसूद मुतकल्लिम हुआ करता है। वमा मोहम्मद इल्ला रसूल वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। अब जब विलायत की बारी आई तो फिर इस बात की सिर्फ कैफियत होती तो शायद कह सकते थे कि इंसाफ मुतकल्लिम का नहीं रहा। तो यहाँ भी वही इस बात नफ कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दत फिल कुर्बा। कहते थे कि मैं तुमसे अजर रिसालत चाहता हूँ, हमारे अहले बैत से मोहब्बत करो। नहीं नहीं, मैं कुछ भी नहीं चाहता। अरे 23 साल जहमतें करते रहे, आपके सर के ऊपर पत्थर मार फेंके गए, आपके ऊपर कूड़ा फेंका गया, न जाने कितनी जहमतें। आप अगर गारे हिरा और सूर में जाए इंशाअल्लाह, खुदावंद आलम आपको हज नसीब हो, आप जाकर के देखें, कसम खुदा की खाली गार का और गार की ऊंचाई देख करके समझ में आ जाता है कि मोहम्मद रहमतन लिल आलमीन थे। सलवात भेजिए। बयान की बात नहीं, दीन की गहराइयों की बात नहीं, उसके तमाम जितने उसमें खूबियां उसकी बात गुफ्तगू नहीं हो रही है। फिजिकल तौर के ऊपर, जाहिरी तौर के ऊपर कह सकते थे जहां 365 को माना जा रहा हो, वहां कहते एक को तुम और मान लो। हम आपसे पूछना चाहते हैं जिसके मिजाज में ताज्जुब पाया जाता हो, अगर 365 से 366 हो जाते तो क्या वो इनकार करते? नहीं नहीं, बल्कि उनकी तरफ से यही पेशकश भी हुई थी कि मोहम्मद तुम हमारे खुदाओं का इनकार ना करो, मैं तुम्हारे पैरों पर पड़ा जाता हूं, तुम ये बताओ कि हमें मानना किससे, हमें ये ना सिखाओ कि हम इनकार किससे करें, हमको सिर्फ ये बता दो कि हम माने किसको। अल्लाह अकबर। लिहाजा मोहम्मद ने कहा नहीं नहीं, हम इनकार और इस बात के साथ आए हैं, कुछ का इनकार करना होगा, कुछ को मानना होगा, तभी तुम तौहीद के किले में दाखिल हो सकते हो। मोहम्मद आए, अबू सुफियान का इनकार किया, अबू जहल का इनकार किया, अबू लहब का इनकार किया, न जाने कितनी ज़हमतें बर्दाश्त की, अपनी पूरी बागडोर दीन की, तौहीद के किले की कुंजी अली के हाथों सौंप करके चले गए। मन कुंतु मौला फ अली मौला, ए अली
تم کو انکار و اس بات کا اعلان کرنا ہے۔ لہذا علی کے ہاتھ میں جیسی قدرت آئی کا ایک لمحے کے لیے معاویہ کو برداشت نہیں کر سکتے، طلحہ کو برداشت نہیں کر سکتے، زبیر کو برداشت نہیں کر سکتے۔ آج ہمارا مزاج ہوتا کچھ دنوں کے لیے رک جائیے، ایسے ہی ان سے کہا گیا، مشورے دیے گئے، ارے آپ کی ابھی حکومت قوی نہیں ہوئی ہے، ابھی پائے مضبوط نہیں ہوئے ہیں، ابھی بنیادیں مضبوط نہیں ہوئی ہیں، معاویہ کو رہ لینے دیجیے، عمرو عاص کو رہ لینے دیجیے۔ کہ اگر رہ لینے دیں گے فلسفہ توحید بدل جائے گا، الا اللہ کے تو ہم مدعی ہوں گے لیکن لا الہ کے پھر ہم نمائندے نہیں ہو سکتے۔ لہذا علی اسی وقت محمد کا نمائندہ ہوگا جب اعلان کر دے، نہ معاویہ، نہ طلحہ، نہ زبیر اور نہ کوئی ایسی شخصیت کہ جس کی قدرت اللہ کے مقابل ہو۔ علی جا رہے، علی نے کسی کو سونپا، اپنے بیٹے حسن کو سونپا۔ آپ کے سامنے تاریخ ہے، اسی انکار اور اسی اعلان کا نتیجہ تھا کہ حضرت نے صلح کی تاکہ یہ فلسفہ توحید بچ جائے، چاہے ہم کو کچھ دنوں کے لیے سکوت کرنا پڑے۔ اس لیے کہ ان کا انتظار کر رہے تھے کہ نہیں، اب موقع کسی آدم کا نہیں ہے، اب موقع کسی ابراہیم کا نہیں ہے، اب مصلحتوں کا زمانہ نہیں ہے، اب موقع کسی اسماعیل کی قربانی کا نہیں ہے۔ اب حسن نے اسی لیے انتظار کیا، صلح کر کے کہا اب صرف ایک کا انتظار ہے، جو حسین ہوگا، جو نمائندے آدم ہوگا، آدم نہیں ہوگا، جو نمائندے ابراہیم ہوگا، ابراہیم نہیں ہوگا۔ میں اس کی وضاحت کر سکتا ہوں کہ وہ ابراہیم نہیں، نمائندے ابراہیم تھے۔ ہر زمانے کے تقاضے الگ تھے، ہر زمانے کی ضرورتیں الگ تھی۔ جس زمانے میں جو ضرورت ویسا ہی ادھر سے آنے والا پیغام دے گا۔ لہذا حسین نے کہا لا الہ بھی بتائیں گے، محمد نے بھی بتایا، الا اللہ بھی بتائیں گے، میرے نانا نے بھی بتایا، لیکن انداز بدلا ہوگا، انداز بدلا ہوگا۔ اب الا اللہ سجدہ کر کے بتائیں گے، لا الہ اپنے خون کے چھینٹوں سے لکھ کر کے جائیں گے کہ جب کسی کو الا اللہ دیکھنا ہو تو میرے خون کی لالی دیکھ لینا کہ جس میں لا الہ پہلے تھا، الا اللہ بعد میں تھا۔ سلوات ایک سے بات میں روزانہ اس حضرت کے خطبے کو لے کر کے آ رہا تھا لیکن موقع نہیں مل پا رہا تھا۔ حسین کون ہے؟ حسین کربلا کا توحید سے تعلق کیا ہے؟ آج کربلا کی یاد یعنی توحید کی بقا، یعنی توحید کو بے بیمہ کر دینا ہمیشہ کے لیے۔ کربلا یعنی توحید، توحید کی جان کربلا۔ اعلان ہو رہا ہے، لوگوں نے روکا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ نہ جائیے، ھذا ما اوصى به الحسین، حسین ابن علی کی وصیت ہے۔ ایک ایک لفظ کے اوپر بہت جلدی ہم آگے بڑھیں گے۔ علی ابن ابی طالب الى اخیہ محمد المعروف بابن الحنفیہ ان الحسین یشہد ان لا الہ الا اللہ۔ حسین کے قیام کا آغاز اس جملے سے ہو رہا ہے، لوگوں سن لو، حسین گواہی دے رہا ہے کوئی معبود نہیں، کوئی طاغوت نہیں، نہ بنی امیہ، نہ کوئی اور طاقت، نہ ابو سفیان، نہ ابو جہل، نہ معاویہ، نہ یزید، لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کوئی اس کا شریک نہیں، وان محمدن، میں ہی بتاتا ہوں اسی توحید کے ساتھ رسالت کا بھی اعلان کر رہا ہوں، محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ جاء بالحق عند الحق، جب آئے حق سے آئے، حق لے کر کے آئے، وَأَنَّ الْجَنَّةَ وَالنَّارَ حق، دیکھو جنت حق ہے، نار حق ہے، اس سے بڑھ کر کے اعلان توحید کچھ ہو سکتا ہے؟ آپ چھوٹے سے قافلے کو لیے ہیں، آپ انصاف سے بتائیں، ظاہری طور کے اوپر تو یہ ہونا چاہیے تھا ہمیں کہاں جانا ہے، ہمیں کہاں رکنا ہے، اپنے ساتھ اہتمام کیا ہو، کہاں کس چیز کی ضرورت پڑ جائے۔ نہیں، حسین کی ضرورت توحید ہے۔ ان الجنت والنار حق، جنت حق، نار حق، ان الساعۃ آتیہ، قیامت آنے والی ہے، اگر میرے ساتھ آنا ہے تو آ جاؤ، ہم تم کو بتلا رہے ہیں، ہم نے تم کو ساری خبریں دے دی ہیں۔ ان الساعۃ آتیہ لا ریب فیہ، کوئی شک و شبہ اس میں نہیں ہے۔ وان اللہ یبعث من فی القبور، قبروں میں جانے والوں کو بھی دوبارہ زندہ کیا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا بتاؤ قلعہ توحید میں داخل ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ جس وقت حسین نے آواز دی تھی کہ آؤ قلعہ توحید میں، ہم تم کو پناہ دینے کے لیے تیار ہیں، وانی، سنو، لم اخرج، میں نہیں نکلا، قیام کا آغاز میں نے اس لیے نہیں کیا میں فساد برپا کروں، میں لوگوں کے اوپر ظلم کروں، نہیں، ولا غالمن، میں ظلم کے لیے نہیں نکلا ہوں، وانما خرجت لطلب
उम्मत जद्दी। मैं इसलिए खरूज कर रहा हूँ, क़याम कर रहा हूँ, ताकि अपने नाना की उम्मत की इस्लाह कर सकूं। इसलिए कि तौहीद का ऐलान तो कर रहे हैं, लेकिन तागूत का इनकार नहीं पाया जाता। समझ तो रहे हैं कि ये मुसलमान है, लेकिन मुसलमान नहीं। वइन्नमा खरजतु लितलबिल इस्लाह फी उम्मत जद्दी। हम क्यों निकल रहे हैं? उरीद अन आमुर बिल मारूफ। हमारा क़याम इसलिए है कि मैं बता सकूं अल्लाह कौन है, व अनहा अनिल मुनकर, मैं बता सकूं कि खुदा के अलावा कोई नहीं है। जो भी खुदा के मुकाबिल में होगा मैं उससे रोकूंगा। अम्र बिल मारूफ यानी खुदा और खुदाइयत, नहीं अनिल मुनकर यानी तागूत यानी गैर खुदा, दूसरे खुदा। अनहा अनिल मुनकर, मैं इसलिए निकला हूं ताकि लोगों को रोक सकूं। वो असीरा बसीरत जद्दी, मेरा क़याम इसलिए है मेरे अपने नाना की सीरत को दुनिया के सामने पेश कर सकूं और अपने बाप की सीरत के ऊपर अमल कर सकूं। और उसके बाद फमन बलगनी, जिस तक ये मेरा पैगाम पहुंच गया वो पहुंच गया। इंसाफ से बताएं, आगाज क़याम इस सूरत में। लिहाजा हुसैन के साथ जितने जमा थे, अगर आप उन पर निगाह डालें तो यही बलबले, यही हौसले, जवान बूढ़े बच्चे सबके पास एक ही हौसला। मेरे अजीज दोस्तों, मैं सबसे ज़ाहिरी एतबार से नन्ही सी फर्द की मिसाल आपके सामने देता हूँ। बज़ाहिर आप समझ रहे हैं मसाइब शुरू हो गए, वक्त भी कुछ नहीं रह गया है, लेकिन मसाइब के गोशे में आप अली असगर अलैहिस्सलाम की उस अंगड़ाई के ऊपर निगाह डालिए, उस हंसी पर निगाह डालिए, उस मुस्कुराहट पर निगाह डालिए और उसकी मुस्कुराहट के फलसफे पर निगाह डालिए। अली असगर जबान से नहीं कह सकते थे ला इलाहा, ऐलान नहीं कर सकते थे, दुश्मनों को सुना नहीं सकते थे। लिहाजा इस शिशमाहे ने हुसैन के हाथों के ऊपर दुश्मन के उस कड़कते हुए तीर के मुकाबिल में हंसकर जिस बात का ऐलान किया था, क्या समझते वो ऐलान क्या था? वो ऐलान ला इलाहा था। तुम कुछ भी नहीं हो, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, तुम्हारी ताकत हेच है। तुमने क्या किया? मेरा क्या बिगाड़ा? मैं जिस फलसफे के साथ आया था वो फलसफा बाकी है। तुम्हारे में इतना ही तो दम था कि तुम हमारे गले को निशाना बना लो। ला इलाहा, मैं हंसकर तुम्हारा मजाक उड़ाना चाहता हूँ, मैं मुस्कुराकर तुमको रौंदना चाहता हूँ कि कुछ भी तो नहीं हो। अगर कुछ बाकी रहेगा तो वो इल्लल्लाह है, इल्लल्लाह। ये शिशमा हुसैन मेरे बाबा ने पानी नहीं मांगा, सवाल आब नहीं मेरे लिए किया। अगर ये रिवायत सही हो कि अली असगर ने अपनी सूखी जबान पपड़े हुए होठों पर फेरना शुरू की, तो मैं कहता हूं अली असगर पानी का सवाल नहीं कर रहे थे। नहीं नहीं, बल्कि इस जाहिरी इस्लाम के चेहरे पर पड़ी नकाब का आखिरी तार तोड़ रहे थे। अली असगर बतलाना चाहते हैं मेरा बाबा जिस मैदान में जिस मकसद के तहत आया है उसमें बड़े छोटे बच्चे सब एक। और जो दीबाचे करबला था, जो मुकद्दमे करबला था, जो तमहीद करबला था, जो सफीर हुसैनी था, उसने कौन सा ऐलान किया? दरबार में वारिद हुए, तुमने सलाम नहीं किया, तुमने अमीर अल मोमिनीन नहीं कहा। फलसफा वही ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई तागूत मेरा नहीं हो सकता, कोई जालिम मेरा नहीं हो सकता। मेरा अमीर तो सिवाय अली इब्न अबी तालिब और हुसैन इब्न अली के कोई नहीं। ये है मुस्लिम। मुस्लिम की खबर रास्ते में पहुंची, मंजिल जुबाला पर पहुंचे, दो आदमियों को आते देखा। इमाम ने कहा इनको बुला लाओ, इनसे पूछो, हम इनसे खबर ले लेंगे कूफे की खबर क्या है। आए करीब पहुंचे, कहा आका कहाँ जाने का कस्द है? कहा इराक जाना चाहते, कूफे की तरफ।
فرماتے آقا وہاں نہ جائیے، وہاں کا ماحول بدل چکا ہے، وہاں سب لوگ آپ کے خلاف ہو چکے، آقا کچھ خبریں لے کر کے آئے، یہی بتا دے، اس لیے کہ یہاں بتانے کے مناسب نہیں ہے۔ امام نے ایک مرتبہ دائیں اور بائیں طرف دیکھا، کہا نہیں نہیں یہ سب میرے چاہنے والے، میرے اصحاب ہیں، تم خبر کو بتا سکتے ہو؟ کہتے ہیں آقا جب کوفہ چھوڑا تھا، کوفے کی گلیوں میں نے 2 لاشوں کو دیکھا، ایک علی کا لاشا، ایک مسلم کا لاشا۔ کون مسلم؟ کون مسلم جو ایک دن پہلے تک اس کوفے کے حاکم تھے، دارالحکومت میں تختے حکومت پر بیٹھے ہوئے تھے، وہی مسلم ایک دن کے بعد کی خبر، کہ جناب مسلم کی خبر امام حسین کے کانوں تک خبر پہنچی۔ ایک مرتبہ سارے اصحاب تھے، قافلے میں یہ خبر پھیلی، کوہرام مچ گیا، واہ مسلمہ واہ مسلمہ واہ مصیبت کی ایک مرتبہ صدائیں گونجنے لگی۔ اب اس کے بعد روایت بتاتی ہے کہ امام نے جناب مسلم کی ایک بچی کو خیمے سے بلایا، اور اس کے بعد جناب مسلم کی اس بچی کو زانو پر رکھا، زانو پر بیٹھالنے کے بعد سر پر دست شفقت پھیرنا شروع کر دیا۔ خاندان اہل بیت کی پلی بچی ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کر کہتی، امو امو چچا جان، چچا جان کہ ہم یتیم ہو گئے؟ اس لیے کہ آپ کی شفقت سے پتہ لگ رہا ہے کہ ہم یتیم ہو گئے۔ روایتیں بتاتی ہے امام نے فرمایا میری لال میں تمہارا باپ ہوں، میرے بچے تمہارے بھائی بہنے، میرا دل کہتا ہے جب یہ حال منظر سکینہ نے دیکھا ہوگا تو دل میں یاد رکھا ہوگا کہ جب کوئی یتیم ہوتا ہے تو اس کے سر پر دست شفقت پھیر دے۔ یہی وجہ تھی جب خبر شہادت پہنچی، سوچا بھی نہ ہوگا 4 سالہ بچی نے کہ کوئی تماچے لگائے گا، کوئی گوشوارے چھینے گا، بس انتظار کرتی ہوگی کوئی آئے جو اپنے زانو پر بیٹھا لے، لیکن مقتل کا منظر الٹا ہوا۔ کہتے ادھر شہادت کی خبر گونجی، الا قتل الحسین بکربلا، الا ذوب الحسین بکربلا، حسین مار ڈالے گئے، حسین ذبح کر دیے گئے۔ ایک مرتبہ خیمے میں کوہرام مچ گیا، بچی انتظار کرتی ہوگی کوئی تو ہوگا جو ہمارے سر پر ہاتھ رکھے گا، لیکن کون تھا؟ ارے بیویاں ہیں جو اس خوف میں کہ کہیں بچے چل نہ جائے، ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں یکا یکا لوگوں کے ہاتھوں میں جلدی مچلے، خیموں میں آگ لگائی جائے، ننھے ننھے بچے دوڑ رہے ہیں اور پیچھے پیچھے سوار ہیں جو گوشوارے اتارنا چاہتے۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها تمهيدا برحمتك يا أرحم الراحمين۔